बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जनाब स्पीकर। जनाब स्पीकर, आज सुबह इधर एक फंक्शन हुआ तो मैं गवर्नर साहब तशरीफ़ लाए थे, तो मैं गवर्नर साहब का, फेडरल गवर्नमेंट का, और ज़ाहिर बात है आपका भी मशकूर हो कि डोर स्टेप पर आज वो फैसिलिटीज़ हमें मिली। पासपोर्ट और शनाख्ती कार्ड वाली दोनों ऑफिस खुल चुके हैं, तो बाहर जाना नहीं होगा इंशाअल्लाह। ये हाउस के मेंबर के लिए भी है, ऑफिशियल के लिए भी है, सब के लिए है। तो ये एक अच्छा इक़दाम था, तो मैं शुक्रिया अदा करना चाह रहा हूँ। जनाब स्पीकर, जो कुछ हुआ, जो सिनारियो डेवलप हुई, मैं तफसील में नहीं जाना चाहता। मौलाना साहब ने बात की डिटेल से, लेकिन 9 तारीख को स्पेशली मैं आपको अप्रिशिएट करता हूँ कि इधर जितने भी मेंबर्स थे, आपके सरबराही में आप लोगों ने डिसीजन लिया। फिर रात को गए सीएम साहब के पास अपना तजावीज़ लेकर, और वो इम्प्लीमेंट होकर नेक्स्ट डे सब सियासी लीडरशिप इस सूबे की प्लस इंटीरियर मिनिस्टर और ये ईवान के सारे मेंबर्स उधर मौजूद थे। तो मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ इस ईवान को, इनके मेंबरान जितने भी ऑनरेबल मेंबर्स हैं, चाहे उस साइड से चाहे इस साइड से, जो किरदार अदा करना चाहिए था वही किरदार आप सब ने अदा की। तो मैं आपको मुबारकबाद भी दे रहा हूँ कि जो कुछ खून खराबे का खदशा था, 4 लाशें ऑलरेडी, 4 बंदे शहीद हुए, 11 ज़ख्मी हुए, और भी ख़तरा था, तो आप लोगों ने इंटरवीन करके वो पुरअमन जरगा हुआ। और ये भी जरगा जो पुश्तो में हम कहते हैं, ये भी एक जरगा है इलेक्टेड लोगों का, ये जो असम्बली है, तो वो पुरअमन तरीके से हुआ। तो मैं आप सबको अप्रिशिएट करता हूँ। इससे काफ़ी फ़ायदे हुए जनाब स्पीकर। जिस तरह मौलाना साहब ने बात की कि उसके क्या अज़ाइम थे, क्या लोग सोच रहे थे, क्या होगा, उसमें जो प्लस चीज़ है जनाब स्पीकर, जो बातें पहले वो कर रहे थे, ये फर्स्ट इवेंट था कि उसमें वो बातें नहीं हुई। ये क्रेडिट जो है ये पॉलिटिकल पार्टीज़ को जाती है कि सारी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ है इस सूबे की, सब ने पार्टिसिपेट किया, सब ने अपने तजावीज़ दिए, और सब ने ये क्लियर कहा भी जनाब स्पीकर कि हम सपोर्ट करेंगे लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। और मैं उनका भी मशकूर हूँ जो मुंतज़मीन थे, जो पीटीएम के लोग थे, कि उन लोगों ने भी जो हमारा डिसाइड हुआ था, उन लोगों ने भी कोई इस तरह हरकत नहीं की। फर्स्ट टाइम ये हुआ है। उसी दिन भी मैंने कहा था, आज फिर कह रहा हूँ कि हम इकट्ठे हुए थे, आज फिर भी उस तरह है। हम अपोजिशन है, आप गवर्नमेंट है, लेकिन वो रिपीटेडली मैं कहता चला रहा हूँ कि मिनिमल एजेंडे पर हमें एक होना चाहिए, जो इश्तिराक है, जो कॉमन चीज़ें हैं। जिस तरह अमन है इस सूबे का, जिस तरह ये लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है, तो उस पर एक होना चाहिए, और हम एक हो गए और नामुमकिन को हमने मुमकिन बना दिया अल्हम्दुलिल्लाह। आगे भी इस तरह होगा इंशाअल्लाह। जो मिनिमल एजेंडा है इस सूबे के मफाद का हो, उसमें हम साथ देंगे, और आपकी जो ड्यूटी है वो आपको करना चाहिए। जिस तरह ये अदनान ने बात की, कुरम में मुझे रियाज खान ने बताया कि कल 17 जनाजे हुए, बहुत अफसोसनाक वाक़या है। इस तरह आज बनों में जो हमला हुआ है पुलिस लाइन के ऊपर, तो ये चीज़ें सीरियस लेना चाहिए, और सीरियसली एफर्ट्स भी करने की ज़रूरत है। क्योंकि ये मैं रिपीटेडली कह रहा हूँ कि ये लॉ एंड ऑर्डर जो है ये इस सूबे का इशू नंबर 1 है जनाब स्पीकर। इशू नंबर 1 को इस प्रायोरिटी पर लेना चाहिए ताकि ये हालात ठीक हो जाए, और इसमें सबको अपना इनपुट देना चाहिए। मैं जनाब स्पीकर, इधर कुलीग्स ने बातें की कि उसके इलामे में क्या है क्या नहीं है, मुझे वो कापी नहीं मिली।
چیف منسٹر صاحب کو اگر کاپی ملی ہے تو میں ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اس کو اسپیکر صاحب کو ہینڈ اوور کریں گے، اور جو ہاؤس کمیٹی ہے وہ 1 بائی 1 ہم دیکھ کر جو ڈویبل ہے تو اس پر ہم اپنا ریکمنڈیشن دیں گے. اور جس طرح اسی دن بات ہوئی تھی، انٹیریئر منسٹر صاحب نے جو کمٹمنٹ کی تھی کہ اس کمیٹی کے جو ریکمنڈیشن ہے، جو ڈویبل کام ہے، وہ بھی ہیلپ کریں گے، کر کے دکھائیں گے، اور ہم اس کے پیچھے جائیں گے انشاءاللہ. چاہے وہ صوبے سے ریلیونٹ ہو، چاہے فیڈرل گورنمنٹ سے ہو، چاہے اداروں سے ہو، جس سے بھی ہو، جو ڈویبل ہے، جائز ہے، تو وہ ہونا چاہیے. جناب اسپیکر، ایک چیز میں ایڈ کرتا ہوں اس میں، اور ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، کہ یہ کچھ لوگ اس کو کرٹیسائز بھی کر رہے ہیں، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں جناب اسپیکر کہ اس سے پہلے یہ ہسٹری ہے ہماری اس صوبے کی، کہ جو لوگ ہمارے بچوں کے سر کاٹ رہے تھے، جو لوگ ہمارے مساجد میں، مدارس میں، چوکوں میں، چوراہوں میں دھماکے کرتے تھے، اس کے ساتھ بھی اس ریاست نے پیس ڈیل کیا تھا. یہ آن ریکارڈ ہے جناب اسپیکر. تو وائی ناٹ کہ جس کے پاس ہینڈ گرنیڈ نہیں ہے، کلاشن کوپ نہیں ہے، بم نہیں ہے، زبان چلا رہا ہے، تو اس کے ساتھ بات کرنے کی ضرورت ہے. ہم سارے ادھر گئے، سب گئے. میں نے بھی پرسوں تقریر کی، آپ نے بھی کی، باقی لوگوں نے بھی کی، کل ساری تمام پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ تھے. تو وہ لوگ بھی مجبور ہو گئے کہ ہماری بات یہاں تک گئے. میں آپ لوگوں کو دیکھ رہا ہوں، میں آپ کو شاباش دیتا ہوں. اسی رات آپ کافی سو بھی گئے تھے، بشمول اسپیکر صاحب، بیٹھ کر، کیونکہ 5 بجے ہم گئے تھے، 2 بجے تک بیٹھے رہے. تو آپ سب کی ایفرٹ سے میں آپ سب کو اپریشیٹ کرتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ اجر بھی دے گا، کیونکہ اور خون خرابہ آپ لوگوں نے روک دیا، یہ زبردست کام. لیکن میں یہ پھر بھی کہہ رہا ہوں کہ اگر بات کرنے سے مسائل حل ہو جاتے تو گولی لاسٹ آپشن ہونی چاہیے، فرسٹ آپشن نہیں ہونی چاہیے، لاسٹ آپشن ہونی چاہیے. اگر باتوں پر وہ راضی ہے، بیٹھنے کے لیے تیار ہے، بات وہ کر رہے، تو اس کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، سننا چاہیے. اور جو وہ غلط کر رہے ہیں تو وہ بھی ہمارے بھائی ہے، اس صوبے سے ہے، ہماری ڈیوٹی ہے، ہم اس کو کنونس کریں گے کہ یہ کام غلط ہے، یہ ہمارے حدود ہے، یہاں تک جانا چاہیے، یہ کرنا چاہیے، یہ ڈویبل. تو جناب اسپیکر، میں وائنڈ اپ کر رہا ہوں. جس طرح میں نے بتایا کہ وہ جو ریکمنڈیشن آئیں گے تو اس پر ہی ہم بات کریں گے ڈیٹیل سے 1 بائی 1 انشاءاللہ. اور پھر آپ کے حوالے ہم کریں گے. جس طرح یہ فل ہاؤس کمیٹی ہے تو آپ اس کو لیڈ کر رہے ہو، تو ہم پھر وہی ریکمنڈیشن آپ کے حوالے تھرو اسپیکر صاحب آپ کے حوالے کریں گے، اور آپ پھر آگے جس سے بات کرنی ہو ہم آپ کے ساتھ ہوں گے انشاءاللہ. شکریہ.